Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, how are you? Hope you are doing well. आज हम मदीना अरबिक रीडर बुक 7 का जो लेसन 3 है, जो हमने फर्स्ट पार्ट हमने पढ़ लिया है। उम्मीद है कि आपने देखा होगा वीडियो, फर्स्ट वीडियो। अब उसका नेक्स्ट पार्ट हम कंटिन्यू करते हैं। तो नेक्स्ट पार्ट शुरू होता है साहिबुल महल। यहाँ से चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिबुल महल युनादी इब्नहु या वलदु ضع هذه الأشياء في كيس للمشتري أتلميذ أنت। साहिबुल महल यानी शॉप कीपर, दुकानदार, शॉप ओनर कहता है कि युनादी इब्नहु, वो अपने बेटे को बुलाता है। युनादी इब्नहु अपने बेटे को बुलाता है। या वलद, ओ बेटे, ओ माई सन, ओ सन, ठीक, बुलाता है। ضع هذه الأشياء في كيس، इन चीज़ों को एक बैग में रखो। इन चीज़ों को एक बैग में रखो। ضع ये अम्र है, ठीक, ऑर्डर है। هذه الأشياء इन चीज़ों को। अशिया ये प्लूरल है शय की। शय होता है वो सिंगुलर, शय चीज़, अशिया चीज़ें। ओके, तो इन चीज़ों को रखो। फ़ी कीसिन एक बैग में, एक थैले में, एक बैग में रखो। लिल मुश्तरी, अब लिल मुश्तरी यानी उससे कहता है, मुश्तरी से कहता है। लिल जिससे कहा जाता है उससे पहले लाम हम दाखिल करते हैं, लाम लगाते हैं। तो अब वो लिल मुश्तरी, मुश्तरी से कहता है अतिलमिदुन अंत, क्या आप शागिर्द हैं, क्या आप स्टूडेंट हैं, क्या आप तालिब इल्म हैं। अतिलमिदुन, क्वेश्चन के लिए लगाते हैं। तिलमिदुन शागिर्द, स्टूडेंट, अंत यू, ओके, तुम। मुश्तरी कहता है नाम, जी मैं तालिब इल्म हूँ, मैं स्टूडेंट हूँ। साहिबुल महल शॉपकीपर ये कहता है मस्मुका, आपका नाम क्या है। मस्मुका, तुम्हारा नाम क्या है। मुश्तरी कहता है इसमी मालिक, मेरा नाम मालिक है। इसमी मेरा नाम मालिक है। साहिबुल महल शॉपकीपर कहता है फ़ी अय्यि मदरसतिन तदरुस, फ़ी अय्यि मदरसतिन आप किस स्कूल में पढ़ते हैं। फ़ी अय्यि मदरसतिन किस स्कूल में। अय्यि मदरसा किस स्कूल। सो अय्यि इट इज़ ऑल्सो वन ऑफ द क्वेश्चन वर्ड्स। तो अय्यि से हम क्वेश्चन करते हैं। अय्यि मदरसा कौन से, ओके, कौन से मदरसे में। तदरुसु तुम पढ़ते हो। मालिक बताते हैं फ़ी मदरसत उमर अत्थानविया, उमर सेकेंडरी स्कूल में। उमर सेकेंडरी स्कूल में मैं पढ़ता हूँ, ठीक है। वो बता रहे हैं नाम अपने, अत्थानविया सेकेंडरी, अपने स्कूल का नाम बता रहे हैं। तो सेकेंडरी स्कूल में पढ़ता हूँ, उमर सेकेंडरी स्कूल में। उसके बाद है युसल्लिमु लहुल वलदु अलशिया फ़ी किसिन व यदफ़उ मालिकुन क़ीमतहा व यख़रुज। कहते हैं कि ये ब्रैकेट में है, यानी क्या होता है उसके बारे में ये बता रहे हैं। स्टेटस क्या बता रहे हैं कि युसल्लिमु लहुल वलदुल अशिया, कि लड़का, जो शॉपकीपर का जो लड़का था, वो चीज़ों को एक थैले में करके इसको देता है। युसल्लिमु मीन्स देना, टू गिव, देता है, हैंड ओवर करता है उसको। लहू में हु का मर्जा जो है वो है अल मुश्तरी, यानी वो जो ख़रीदने के लिए आया था, जिसका नाम मालिक था, ठीक है। तो लहू में हु का मर्जा अल मुश्तरी। तो वो ये लड़का जो शॉपकीपर का था, वो इन चीज़ों को बैग में करके देता है, उसको देता है। सल्लम युसल्लिमु, टू गिव। व यदफ़उ मालिकुन क़ीमतहा व यख़रुज, और मालिक जो मुश्तरी का नाम है, मालिक उसकी कीमत अदा करता है। दफ़ा यदफ़उ मीन्स टू पे, अदा करना, किसी चीज़ की कीमत देना। क़ीमतहा उसकी कीमत, उसकी कीमत किसकी कीमत, उन चीज़ों की कीमत। हा का मर्जा यहाँ पर अल अशिया, चीज़ों की कीमत वो अदा करता है। व यख़रुज, और निकल जाता है, ओके, और वहाँ से निकल जाता है। साहिबुल महल शॉपकीपर आवाज़ देता है या मालिक, बुलाता है उसको, ए मालिक। वो जब चला जाता है तो उसको बुलाता है ए मालिक, ताल, आओ, यहाँ आओ, ताल, यहाँ आओ। हाज़िही लौहतुन जमीलतुन तहतवी आयातिन व अहादीस हिय हदियतुन लक। कह रहा है शॉपकीपर कि ए मालिक यहाँ आओ। हाज़िही लौहतुन जमीला, ये एक ख़ूबसूरत कार्डबोर्ड होता है ना, छोटा सा, जो
جس پہ کچھ چیزیں لکھی ہوتی ہیں، کارڈ کی شکل میں ہوتا ہے، تو اسی کو بولتے ہیں لوحہ۔ لوحہ کی بیسک میننگ آپ تختی کے معنی کرتے ہیں، یہاں پر وہ کاغذ کی، موٹے کاغذ کی جو چیز بنی ہوتی ہے جس پہ کچھ چیزیں لکھی ہوتی ہیں، اس کو لوحۃ جمیل، لوحۃ بولیں گے۔ تو اس کو بتا رہے کہ ہذہ لوحۃ جمیلہ، یہ ایک خوبصورت کارڈ بورڈ ہے، تحتوی آیات و احادیث، اس میں بہت سی آیات یعنی قرآنی آیات اور احادیث ہیں۔ تحتوی، احتوا، یحتوی کی میننگ ہوتی ہے یعنی مشتمل ہونا، شامل ہونا، اوکے۔ تو اس میں شامل ہے، یعنی اس کارڈ میں شامل ہے کیا؟ آیات، آیات بہت ساری آیتیں، قرآنی آیتیں۔ احادیث، انکلوڈ کے معنی تحتوی، یحتوی انکلوڈ، اور احادیث یعنی حدیث شامل ہیں۔ ہی ہدیۃ، وہ کیا کہہ رہا ہے؟ ہی ہدیۃ لک، یہ تمہارے لیے گفٹ ہے۔ ہی ہدیۃ مینس گفٹ، لک تمہارے لیے گفٹ ہے۔ مالک کہتا ہے شکراً، مالک شکریہ ادا کرتا ہے، شکراً جزاک اللہ خیراً، یقرأ ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق۔ یہاں پہ ینفد چھوٹ گیا، یہاں پہ پرنٹنگ میں تھوڑی مسٹیک ہے، ما عندکم کے بعد ینفد ایک ورڈ ہے جو چھوٹ گیا یہاں پہ، یہ قرآن کی آیت ہے۔ ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، رواہ الشیخان۔ مالک کہتا ہے شکراً، تھینک یو ویری مچ، وہ شکریہ ادا کرتا ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا، جزاک اللہ خیراً، اللہ آپ کو اچھا بدلہ دے، بہترین بدلہ دے، اچھا بدلہ دے۔ یقرأ، پڑھتا ہے، پڑھتا ہے کون؟ مالک پڑھتے، وہ جو کارڈ پہ جو لکھا ہے وہ پڑھتا ہے کہ ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، قرآن کی آیت پڑھتا ہے، پھر اس کے بعد پڑھتا ہے المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، یہ حدیث ہے، یہ حدیث پڑھتا ہے اور قرآن کی آیت پڑھتا ہے۔ میننگ اس کی ہے ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، اس کی میننگ یہ ہے کہ جو تمہارے پاس ہے وہ سب ختم ہو جائے گا یا ختم ہو جائے گا، وما عند اللہ باق، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والی چیز ہے، وہ ہمیشہ باقی رہے گی، جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، اس کی میننگ ہے کہ ایک المسلم، مسلمان وہ ہے، من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں، سلامت رہیں، وہ مسلمان ہوتا ہے۔ ایک مسلمان وہ ہوتا ہے جس کے ہاتھ اور جس کی زبان سے دوسرے مسلمان صحیح سالم رہیں، ان کو تکلیف نہ ہو، ٹھیک۔ من سلم، سلم اسلم مطلب سیف رہنا، مسلمون یہ مسلم کی جمع ہے، پلورل ہے، من لسان، لسان مینس ٹنگ، زبان، یدی، ید مینس ہاتھ، ہینڈ، اوکے، من مینس فرام، تو سے کی میننگ ہوتی ہے۔ رواہ الشیخان، یعنی اس حدیث کو شیخان یعنی بخاری اور مسلم میں نقل کیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ سو یہاں پہ اینڈنگ ہے اس لیسن کی، لیسن 3 کی۔ انشاءاللہ وی ول کنٹینیو نیکسٹ لیسن، اور ایکسرسائز بھی ہم کنٹینیو کریں گے، تو آپ لوگ اس کو صحیح سے سمجھیے، پڑھیے، کہیں پہ کوئی کوشچن ہو آپ یو کین آسک اینی ٹائم۔ سو دیٹس آل فار ٹوڈے، تھینک یو ویری مچ، اینڈ الی اللقاء۔